महंगाई की चक्की में पिसी आवाम को 440 वोल्ट का झटका। बिजली का फी यूनिट 4 रुपए 30 पैसे महंगा। नेपरा ने बिजली महंगी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इजाफा नवंबर की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में इजाफे पर अवाम सीखपा, हुकूमत को खरी खरी सुनाई। महंगाई की आग ने बीमारों को बिना बख्शा। डायबिटीज के मर्ज की दवा भी महंगी हो गई। एमरल 2 mg की गोलियों की कीमत में 43% इजाफा। डब्बी की कीमत 326 से बढ़कर 466 रुपए हो गई। कीमतों में यकमुश्त इजाफा। खाम माल पर 17% सेल्स टैक्स की वजह से हुआ। आइंदा दिनों में दीगर अद्वियात भी महंगी होंगी। सदर फार्मा एसोसिएशन ने खबरदार कर दिया। शुगर के मरीजों के लिए इस्तेमाल होने वाली टैबलेट एमरल 2 mg की कीमत में 140 रुपए का इजाफा कर दिया गया, जिसके बाद 326 रुपए की मिलने वाली एमरल 2 mg डब्बी की कीमत 466 रुपए हो गई। फार्मा एसोसिएशन के सदर मियां तनवीर कहते हैं, खाम माल पर 17% सेल्स टैक्स आयड होने से महंगाई में इजाफा होगा। मजीद कहा, आने वाले दिनों में दीगर अद्वियात भी महंगी होंगी, जिसका खुमियाजा मरीजों को भुगतना पड़ेगा। पहले भी गाहे बगाहे जो अद्वियात की कीमतें हैं हमेशा से बढ़ती चली आई हैं, और अभी जो मिनी बजट आया है उसमें जो 17% गवर्नमेंट ने रॉ मटेरियल फार्मास्यूटिकल के टोटल रॉ मटेरियल पे जो 17% सेल टैक्स नाफज कर दिया है, उससे अद्वियात की जो कीमतें हैं वो कंट्रोल से बाहर हो जाएंगी। जिसका पहला शाखसाना आज जो आपको नज़र आ रहा है कि एमरल 2 mg जो डायबिटीज़ के लिए हमारे बहुत सारे मरीज़ शुगर को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उसकी कीमत कंपनी ने 43% जो है वो बढ़ा दी है। शहरी कहते हैं, यकदम किसी दवाई की कीमत में इतना इजाफा हो जाना परेशान कुन है। ऐसी सूरत हाल में इलाज कराना मुश्किल हो जाएगा। कीमतें जो सी हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही हैं। जो पेशेंट है वो बहुत ज़्यादा बहस करता है। मतलब जिसने किसी ने दवाई अब चाहिए होती है, ज़रूरत है हर बंदे की, लेकिन महंगाई की वजह से जो है वो जो 1 हफ्ते की दवाई लेने आता है वो कहता है मुझे 2 दिन की दवाई दे दें या 1 दिन की दे दें, क्योंकि उसकी अप्रोच बाहर होता जा रहा है, उसकी लिमिट्स है ना। चीज़ें जो मतलब शुगर की, ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स हैं जिन्होंने रूटीन में सारी ज़िंदगी मेडिसिन यूज़ करनी है, उन लोगों के लिए बहुत प्रॉब्लम होती जा रही है। इंसुलिन, शुगर की मेडिसिन, ये एमरल वगैरह और इस तरह की सारी चीज़ों के रेट्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। एमरल 2 mg की कीमत में 43% इजाफा किया गया है। कैमरामैन मोहम्मद कमर बूटा के साथ अज़ादार हुसैन, फैसलाबाद। खाना पकाना भी हुआ मुश्किल। फैसलाबाद में सुई गैस बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। रहायशी इलाकों में सुई गैस छूमंतर, प्रेशर इंतहाई कम। घरेलू सारिफीन महकमा सुई गैस हुकाम पर फट पड़े। कहते हैं दिन भर गैस नहीं आती, खाना बनाने में दुश्वारी का सामना रहता है। एक तरफ सर्दी जोरों पर है तो दूसरी जानिब सुई गैस प्रेशर में रोज बरोज कमी आने लगी। गुलस्तान कॉलोनी, अहमदाबाद और शरीफपुरा में सुई गैस का प्रेशर इंतहाई कम है। इलाका मकीनों का कहना है, रात के पिछले पहर गैस आती है जबकि दिन भर गायब रहती है। आसाइश के लिए गैस नहीं मांग रहे, किसी जनरेटर के लिए गैस नहीं मांग रहे और किसी गीजर के लिए गैस नहीं मांग रहे। हम अपने किचन में चूल्हों के लिए गैस मांग रहे हैं। अगर हम पे कोई मेहरबानी ये गवर्नमेंट करे और हमें हमारे चूल्हों के लिए, सिर्फ और सिर्फ हमारे चूल्हों के लिए हमें गैस दे दी जाए। हुकूमत ने कहा है कि सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम गैस आएगी, लेकिन ये सारे हमारे दोस्त खड़े हैं। गैस इतनी आती है कि बंदा यानी कि एक दिया जलाई जो है ना वो भी नहीं जला सकता, यानी कि माचिस की तीली इसको ऊपर रख देना तो वो भी नहीं जल सकती। रोटी और वो खाना किस तरह पकेगा। शहरी कहते हैं, गैस न होने से घर में खाना बनाने में परेशानी का सामना रहता है और ये सूरत हाल सर्दी के आगाज से ही है। महकमा भारी बिल भिजवा रहा है मगर गैस नहीं मिल रही। घरों में बच्चे सुबह स्कूल जाते हैं तो खाने के लिए मुंह उठा के देखते रहते हैं कि हम क्या करें। किसी को बिस्किट दे के गुजारा करते हैं और बड़ों ने भी जाना होता है, मेरा बेटा है वो भी ड्यूटी भी जाना होता है, लेकिन गैस नहीं है। जोहर के वक्त आ जाओ, हुकूमत ने कहा 3 टाइम आपको गैस मिलेगी, लेकिन गैस का नाम नहीं। लेकिन यहाँ तक कि चाय तक नहीं बनती सारा दिन। आपने जो हमारे चेक किए देखे, वहाँ पर बिल्कुल गैस नाम की कोई चीज़ नहीं है। तो हमारा गवर्नमेंट से ये मुतालबा है कि फिल फौर इसे फौरन बहाल किया जाए। शहरियों ने मुतालबा किया कि सुई गैस हुक्काम खाना बनाने के औकात में गैस की फराहमी को यकीनी बनाएं। कैमरामैन मोहम्मद इरफान के साथ उमैर अजमत, फैसलाबाद। धुंध की बात करते हैं। धुंध फिर चली आई मोटरवे M3 और M4 धुंध की लपेट में। धुंध के बायस मोटरवे M3 को समंदरी से लाहौर तक बंद कर दिया गया। M4 को पिंडी भटिया से अब्दुल हकीम तक ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। आपको बता रहे हैं, मोटरवे M3 और M4 धुंध की लपेट में है। धुंध के बायस मोटरवे M3 को समंदरी से लाहौर तक बंद कर दिया गया है।
जबकि M4 को पिंडी भटिया से अब्दुल हकीम तक ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। बात करते हैं हाशिर वड़ाइच से। हाशिर, कहिए क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप? धुंध की शिद्दत में इजाफे के बाद जो मोटरवे M3 है फैजपुर लाहौर से लेकर समुद्री तक उसको हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। उसके साथ साथ धुंध की शिद्दत में मजीद इजाफे के बाद जो मोटरवे M4 है उसको पिंडी भटिया से लेकर फैसलाबाद कमालपुर इंटरचेंज तक जो है वो ताहाल हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। और इस हवाले से तर्जमान मोटरवे पुलिस का यही कहना है कि मोटरवे M3 और M4 को जो धुंध की शिद्दत है उसमें इजाफे के बायस जो है वो बंद किया गया। और इस वक्त मोटरवे M3 और M4 पर जो हद निगाह है वो 130 मीटर से कम होने के बाद जो है वो मोटरवे को बंद किया गया। और मोटरवे पुलिस हुकाम का यही कहना है कि धुंध की वजह से जो शहरी हैं वो गैर जरूरी सफर से मुकम्मल तौर पर इजतनाब करें और स्पेशली मोटरवे पर सफर करने से पहले जो मोटरवे पुलिस की हेल्पलाइन 130 और इसके साथ साथ मोटरवे पुलिस की हम सफर जो ऐप है उससे मुकम्मल तौर पर आगाही हासिल करें ताकि दौरान सफर जो है उनको किसी किस्म की मुश्किलानी जो परेशानी है उसका सामना ना करना पड़े। उसके साथ साथ इनका यही कहना है कि जो शहरी हैं वो मोटरवे पर सफर करने के दौरान जो फोग लाइट है उनका प्रॉपर इस्तेमाल करें और जो अगली गाड़ियां उनसे मुनासिब फासला रखें ताकि धुंध की जो वजह है उसके बायस किसी किस्म का भी जो हादसा है वो रुनमा ना हो। जिस तरह धुंध की शिद्दत में इजाफे के बायस मैं आपको बताता हूं मोटरवे M3 को फैजपुर लाहौर से लेकर समुद्री तक हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद किया गया। इस दौरान इसकी जो चारों बीट हैं फैजपुर से लेकर समुद्री तक बीट 12, 13, 14 और 15 जो है उनको ताहाल हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद किया गया। और मोटरवे M4 की जो 4 बीट हैं पिंडी भटिया से लेकर कमालपुर तक 16, 17 और 18 जो है उनको मुकम्मल तौर पर बंद किया गया। और मोटरवे पुलिस के 2 तर्जमान हैं उनका यही कहना है कि जो धुंध की शिद्दत है इसमें कमी के बायस जो है वो मोटरवे को हर किस्म के लिए ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। लेकिन ताहाल जो हद निगाह है वो 130 मीटर से कम होने के बाद जो मोटरवे M3 और 4 है उसको हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। जी, मोटरवे पुलिस का कहना है शहरी गाड़ियों में फोग लाइट्स का इस्तेमाल करें। मालूमात और मदद के लिए हेल्पलाइन 130 से राब्ता करें। हाशिर, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया। वफाकी हुकूमत का एहसास राशन प्रोग्राम फैसलाबाद बाजी ले गया। पंजाब भर में फैसलाबाद में सबसे ज्यादा करियाना स्टोर्स की रजिस्ट्रेशन, जिला के 7,780 स्टोर्स की रजिस्ट्रेशन मुकम्मल। लाहौर दूसरे नंबर पर। स्टोर से कितनी सब्सिडी दी जाएगी, इस रिपोर्ट में देखते हैं। एहसास राशन प्रोग्राम की रजिस्ट्रेशन में फैसलाबाद के करियाना स्टोर सबसे आगे। रजिस्ट्रेशन में फैसलाबाद पहले नंबर पर जबकि लाहौर का दूसरा नंबर रहा। शहरी कहते हैं 1,000 रुपए की सब्सिडी से गरीब आदमी को फायदा होगा। ये इसमें बेहतरी तो तभी आ सकती है अगर आप लोगों ने पहले उस पर मैसेज किया हुआ है। अगर तो मैसेज किया हुआ है तो फिर वो दुकानदार आपको रियायत दे सकता है। उस मैसेज में आपको ये जवाब आना चाहिए कि आप इसके अहल हैं। अगर तो आप उसके अहल हैं तो फिर आपको 2,000 रुपये वाली चीज़ 1,000 में मिल सकती है। आपको इस वजह से फ़ायदा हो सकता है, वरना आपको फ़ायदा नहीं हो सकता। बहुत कुछ खरीद सकती हैं ख़वातीन, तो घर के अखराजात पूरे ही नहीं होते इतने। एक घर के एक कमाने वाले की आमदनी नहीं पूरी होती पूरे घर में। तो एहसास राशन प्रोग्राम के लिए फैसलाबाद के 7,780 करियाना स्टोर रजिस्टर हुए जबकि लाहौर के 5,815 करियाना स्टोर रजिस्टर हुए। जंग से 1,065, टोबा टैक्सिंग से 1,034, चन्योर से 627 करियाना स्टोर रजिस्टर हुए। तमाम अजला की हर यूसी से 20 करियाना स्टोर की रजिस्ट्रेशन का अमल जारी है। महकमा सोशल वेलफेयर पंजाब ने तमाम अजला की जिली इंतजामिया के तावन से करियाना स्टोर रजिस्टर करवाए। आटा, दाल, घी और तेल की खरीदारी पर फी खानदान 1,000 रियायत दी जाएगी। एहसास राशन प्रोग्राम से मुल्क भर के 2 करोड़ खानदान मुस्तफीद होंगे। सहूलत नेशनल बैंक के मुख्तस करदा करियाना स्टोर्स पर दस्तयाब होगी। रवा माली साल के लिए प्रोग्राम का शशमाई बजट 120 अरब रुपए रखा गया है। मुल्क भर की तरह फैसलाबाद में भी एहसास राशन प्रोग्राम के तहत करियाना स्टोर्स मालकान और शहरियों की रजिस्ट्रेशन का अमल जारी है, जो यकीनन जिससे मुल्क की 2 करोड़ से ज्यादा के खानदान इस प्रोग्राम से मुस्तफीद हो सकेंगे। कैमरामैन वहीद के साथ इमरान असलम, फैसलाबाद। फैसलाबाद के बड़े सिवरेज नाले गंदगी से अट गए। डी ग्राउंड, डिजकोट रोड, नवा बानोवाला रोड से मुलहका नाले समेत शहर के बेशतर सिवरेज नाले सफाई के मुंतजिर हैं। बरसाती पानी की निकासी के लिए शहर में सड़कों के इतराफ में 450 किलोमीटर लंबे नाले बनाए गए हैं जो बारिश का पानी सीवरेज लाइनों तक ले जाते हैं। वासा के मुताबिक इन नालों की सफाई मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन की जिम्मेदारी है, मगर मेट्रोपॉलिटन कारपोरेशन की जानिब से इनकी सफाई और देखभाल नहीं की जा रही। इन नालों की मरम्मत का भी कोई जिम्मेदार नहीं। बिजकोट रोड, समुद्री रोड, जंग रोड, स्टेशन चौक, नवाबावाला रोड, जड़ावाला रोड के बरसाती नालों की सफाई न हो सकी, जिससे सीवरेज के मसाइल काबू में नहीं आ रहे। डी ग्राउंड, नडवाला रोड, मिल्लत चौक, शेखपुरा रोड, जुमरा रोड, सत्याना रोड, मिल्लत रोड समेत शहर के मुतअद्दिद नाले भी सफाई के मुंतजिर हैं। कई एक के स्लेब्स भी टूट चुके हैं। वाइस चेयरमैन वासा शाह जवेद कहते हैं सफाई का अमल जारी है, मामले का जल्द मौसर हल निकालेंगे। नो डाउट के रोड साइड ड्रेन्स जो हैं वो कॉरपोरेशन के अंडर हैं, लेकिन आपने देखा होगा पिछले चंद दिनों से रोड साइड ड्रेन्स में
واسا بھرپور کام کر رہی ہے، اس کی ڈیسلٹنگ ہو رہی ہے، ہماری ہیوی مشینری اور ہمارا ایک پوری ڈویژن ہماری ڈپیوٹ ہے وہاں پر، جو ہم ڈیلی کا پلان دیتے ہیں اور ڈیلی وہاں پر صفائی ہو رہی ہے، کیونکہ جب بھی پانی نکلتا ہے خواہ وہ کسی بھی وجہ سے نکلے وہ مدعا واسا پہ ہی آتا ہے۔ برساتی نالوں پر سلیب کون لگائے گا، ٹوٹ پھوٹ کی مرمت کے اخراجات کون اٹھائے گا، اس معاملے کا فیصلہ مونسون سے قبل ضروری ہے۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ محمد رمضان مرزا، فیصل آباد۔ کورونا پھر سر اٹھانے لگا، فیصل آباد میں مزید 12 افراد میں وائرس کی تصدیق۔ ادھر ریپڈ ٹیسٹ میں مثبت کورونا کے مسافروں پر 10 روز کے لیے حکومتی قرنطینہ سینٹرز کی شرط ختم ہو گئی۔ عوامی بے احتیاطی اور کورونا ویکسین میں عدم دلچسپی، فیصل آباد میں کورونا نے ڈنگ تیز کر دیے۔ محکمہ صحت کے مطابق 24 گھنٹوں میں 751 مشتبہ مریضوں کے ٹیسٹ کیے گئے، جن میں 12 افراد میں وائرس کی تصدیق ہو گئی۔ رواں سال متاثرہ مریضوں کی تعداد 27,373 ہو گئی۔ 24 مریض مختلف اسپتالوں میں زیر علاج ہیں۔ بیرون ملک سے آنے والے پاکستانیوں پر حکومتی ریپڈ ٹیسٹ میں مثبت کورونا رپورٹ پر 10 روز کے لیے حکومتی قرنطینہ سینٹرز پر رکھی شرط ختم کر دی گئی۔ مثبت RAT کے حامل مسافر اپنے اپنے گھروں پر 10 روز کے لیے خود کو ہوم قرنطینہ کریں گے۔ پاکستان آنے والے مسافروں سے متعلق دیگر ٹیسٹنگ پالیسی پروٹوکولز آخری حکم نامے کے مطابق لاگو رہیں گے۔ ڈویژن کے بڑے سرکاری اسپتال میں امراض چشم کا علاج بھی ہوگا۔ الائڈ اسپتال کو آنکھوں کی پیوندکاری کی ایک بار پھر اجازت مل گئی۔ الائڈ اسپتال شعبہ چشم کا لائسنس 2 سال کے لیے بحال ہو گیا۔ الائڈ اسپتال ڈاکٹر ارشد علی چیمہ کا کہنا ہے کہ امراض چشم کے مریضوں سے متعلق اچھی خبر ہے کہ پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹیشن اتھارٹی کی جانب سے کارنیا کی اجازت مل گئی ہے۔ اب الائڈ اسپتال میں آنکھوں کی کارنیا کی پیوندکاری شروع کی جائے گی۔ پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹیشن اتھارٹی نے 2 سال کے لیے لائسنس بحال کیا ہے۔ اس سے قبل پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹیشن اتھارٹی کی جانب سے کارنیا کی پیوندکاری پر پابندی عائد کی گئی تھی۔ پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹیشن اتھارٹی کی جانب سے لگائے گئے اعتراضات دور کر دیے گئے تھے۔ جو چینا سرٹیفکیٹ جو ہمارا رجسٹریشن دوبارہ ہو گئی ہے 2 سال کے لیے، وہ ہمیں اب جو ہے نا اپروول مل گئی ہے۔ کارنیا کی پیوندکاری اب باقاعدہ طور پر ہمارے اسپتال میں ہونا شروع ہو گئی ہے۔ پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹیشن اتھارٹی کی جانب سے پابندی عائد ہونے کے سبب تقریباً 8 ماہ سے کارنیا کی پیوندکاری کا کام رکا ہوا تھا۔ کیمرامین محمد قمر بوٹا کے ساتھ عزادار حسین، فیصل آباد۔ چنیوٹ میں یوریا کھاد کے حصول کے لیے کسان در بدر پھرنے پر مجبور، کہا وزیر اعظم صاحب ہم شوق نہیں ضرورت کے لیے کھاد خرید رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر عاصم جاوید کے بھی گوداموں پر چھاپے، سٹاک چیک کیا۔ چنیوٹ میں یوریا کھاد کے حصول کے لیے کسان در بدر پھرنے پر مجبور ہیں، جبکہ وزیر اعظم کہتے ہیں کسانوں کے پاس بہت پیسہ ہے اس لیے کھاد خریدتے جا رہے ہیں، جس پر چنیوٹ کے کسانوں کا کہنا تھا کہ صرف ضرورت کے لیے کھاد خریدنے کے لیے خوار ہو رہے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب ہمیں کھاد دلوائیں، ہم شوقیہ نہیں خرید رہے۔ ایک بوری جی وہ دلیل ہونا تھا، ایک بوری ملتی ہے جی۔ زمیندار ہیں ضرورت واسطے خرید رہے ہیں، دمی ہم نے دیہڑی بن کے وگ جانے ہیں گھر، دین دی مت کا ہی نہیں۔ وہ خان صاحب وہ ریا کے لے لین ساڈے کول، کسی نے 1 بوری دے رہے ہیں، کسی نے 2 بوری، وہ بھی آپ اپنی بڑی مشکل ہے۔ چوتھا دن سن ہو گیا ایتھے پریشانی کا سامنا کرتے ہوئے۔ سٹی 41 پر خبر نشر ہونے کے بعد ڈپٹی کمشنر عاصم جاوید بھی متحرک ہوئے اور گوداموں پر چھاپے مار کر کھاد کا سٹاک چیک کیا۔ کہا اب تک 5 کھاد ڈیلروں کے خلاف مقدمات درج کروائے جا چکے ہیں، جبکہ 4 افراد کو گرفتار بھی کروایا جا چکا ہے۔ کیمرامین علی زیب کے ساتھ وقار گمن، سٹی 41 چنیوٹ۔ فیصل آباد میں ملک کا جدید ڈرائیونگ سکول قائم کرنے کا فیصلہ، عوام میں بین الاقوامی سطح پر آگاہی دی جائے گی۔ سٹی پولیس آفیسر غلام مبشر میکر نے ٹریفک اور انویسٹیگیشن دفتر کا دورہ کیا۔ پولیس آفیسر فیصل آباد نے ٹریفک اور انویسٹیگیشن دفتر کا دورہ کیا۔ اس دوران فیصلہ کیا گیا کہ فیصل آباد میں ملک بھر کا جدید ڈرائیونگ سکول بنایا جائے گا، جس میں ڈرائیونگ جدید طرز پر سکھانے کے ساتھ ساتھ ٹریفک قوانین سے بین الاقوامی سطح پر آگاہی دی جائے گی۔ سی پی او نے جدید ڈرائیونگ سکول کے لیے جگہ کا تعین کرنے کی ہدایت کر دی۔ 41 سے گفتگو کرتے ہوئے سی پی او غلام مبشر میکن کا کہنا تھا کہ چیف ٹریفک آفیسر وفد کے ہمراہ لاہور اور راولپنڈی کا دورہ کریں گے اور لاہور اور راولپنڈی ٹریفک سکولز کو مد نظر رکھ کر جدید سکول کی بنیاد رکھی جائے گی۔ ٹریفک اور انویسٹیگیشن کے معاملات کا جائزہ لینے کے لیے ہر ہفتے وزٹ کرتا ہوں۔ عوام کو ہر سطح پر سہولیات فراہم کرنا اولین ترجیح ہے۔ ٹریفک کی بہتری کے لیے تقریباً 20 پوائنٹ کا ایک ایجنڈا تیار کیا ہے کہ یہ 20 وہ ایریاز ہیں جن میں ہم نے کام کرنا ہے۔
اس میں اویئرنیس پہ بھی کام کرنا ہے، انفورسمنٹ پہ بھی کام کرنا ہے، اس میں مزید نئے آئیڈیاز پہ بھی کام کرنا ہے، موٹیویشن پہ فورس پہ اس پہ کام کرنا ہے، اور لائسنسنگ سسٹم کو بہتر کرنے پہ بھی کام کرنا ہے۔ یہ سارے ایریاز میں ہم کوشش کریں گے کہ ہم بہتری لے کر آئیں۔ جدید ڈرائیونگ سکول بننے سے عوام میں ٹریفک قوانین کا شعور اجاگر ہوگا۔ کیمرامین شعیب مجید کے ساتھ طیب مقبول، فیصل آباد۔ ٹوبہ ٹیکسنگ کا علاقہ رجانہ حکومتی عدم توجہی کا منتظر۔ سمندری اور فیصل آباد کو جانے والی مرکزی شاہراہ سالہ سال سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ اسکول اور کالج جانے والے طلباء کو مشکلات کا سامنا ہے۔ ٹوبہ ٹیکسنگ کا علاقہ رجانہ آج بھی دیہی علاقے کا منظر پیش کرتا ہے۔ صفائی کے ناقص انتظامات، سیوریج کا گندا پانی اور ٹوٹی پھوٹی سڑکیں شہر کی بے بسی کی عکاسی کرتی ہیں۔ اسکول اور کالج کے اطراف گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، گندا پانی بھی جمع ہے، جس کے باعث مقامی افراد اور طلباء مشکلات کا شکار ہیں۔ سڑک میں پانی بہت ہوتا ہے اور رکشے وغیرہ اور ایکسیڈنٹ وغیرہ بہت زیادہ ہوتے ہیں، بہت مشکلات ہوتی ہے، اور سکول یہ ساتھ سکول ہے اور وہ بھی بہت مسئلہ بنتا ہے۔ رجانہ سے سمندری اور فیصل آباد کو جانے والی واحد شاہراہ سالہ سال سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ یہاں سے گزرنا مشکل اور تکلیف دہ مرحلہ ہے۔ مقامی افراد کا کہنا ہے مسلسل نظر انداز کیا جا رہا ہے، کوئی پرسان حال نہیں۔ 10-12 سال ہو گیا جی اسی اتنے بیٹھے، سڑک دی یہی حالات ہے جو ویکھ رہے ہیں۔ پریشانی ہے، پانی کھلو جانا، لنگنے تھان نہیں لبدی کسی پاس، گڈیاں دے آپس موٹر سائیکل ٹکرا جاندیاں نے، نقصان ہوندا۔ یہ چیز ہے، لنگنے تھان نہیں، 10-12 سال یہی حال ہے۔ شہریوں نے منتخب عوامی نمائندوں اور انتظامیہ سے علاقے کی صورتحال بہتر بنانے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین جواد ناصر کے ساتھ مبشر حسن نقوی، سٹی 41، ٹوبہ ٹیکسنگ۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں تجاوزات کی بھرمار کرنے والوں کی شامت آ گئی۔ ڈپٹی کمشنر عمر جاوید کی ہدایت پر چیف آفیسر میونسپل کمیٹی توصیف الرحمان گجر کا ٹیم کے ہمراہ آپریشن، درجنوں دکانداروں کو بھاری جرمانے کر کے سامان قبضے میں لے لیا۔ میونسپل کمیٹی کی ٹیم ٹوبہ کے بازاروں میں پہنچی تو بگدڑ مچ گئی۔ بازاروں میں ناجائز قابضین نے سامان اٹھا کر دکانوں کے اندر رکھنا شروع کر دیا۔ بازاروں میں لٹکے ملبوسات سمیٹنا شروع کر دیے، لیکن کوئی تیزی کام نہیں آئی اور بھاری جرمانوں کا سامنا کرنا پڑا۔ ڈپٹی کمشنر عمر جاوید کی ہدایت پر چیف آفیسر میونسپل کمیٹی توصیف الرحمان گجر نے ٹیم کے ہمراہ آپریشن کیا۔ صدر بازار انارکلی چوڑی کمیٹی سمیت دیگر بازاروں میں درجنوں دکانداروں کو جرمانے کیے اور موقع پر ہی وصولی کی۔ گفتگو کرتے ہوئے کہا، حکومت احکامات کی خلاف ورزی برداشت نہیں کی جائے گی۔ ہم نے اپنی ٹیم کے ہمراہ یہاں پہ ان کا وزٹ کیا ہے مارکیٹس کا۔ جن لوگوں کو ہم نے پہلے وارننگ دے چکے تھے ان کو جرمانے بھی کیے ہیں، ان کا سامان بھی ضبط کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے جاری رہے گا۔ چیف آفیسر میونسپل کمیٹی توصیف الرحمان گجر کہتے ہیں، تجاوزات کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں کی جائیں گی۔ شہری انتظامیہ سے تعاون کریں۔ کیمرامین اسامہ محمود کے ساتھ مبشر حسن نقوی، سٹی 41، ٹوبہ ٹیکسنگ۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا ٹوبہ ٹیکسنگ کے علاقے گوجرا، رجانہ اور پیر محل کا دورہ، کہا کہ ملکی معیشت بہتر ہو رہی ہے، کھاد بحران پر قابو پانے کے لیے سخت اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ کھاد بلیک میں فروخت کرنے والوں کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے گا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور گراں فروشوں پر برہم۔ چودھری محمد سرور کا کہنا تھا، کھاد بحران سے کاشتکار پریشان ہیں، انتظامیہ کو سخت کارروائی کی ہدایت کی گئی ہے۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ کورونا وبا کے دوران بڑے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا، تاہم ملکی معیشت بہتری کی طرف جا رہی ہے، جبکہ سانحہ مری کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ سانحہ مری میں انتظامیہ کی غفلت شامل ہے۔ یہ واقعی بڑی افسوسناک بات ہے کہ ہم اتنی کنسیشن دینے کے باوجود کسان جو ہے ہم سے اس لیے ناراض ہے کہ اویلیبلٹی میں پرابلم ہے، تو اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ انتظامیہ کو سخت ترین ایکشن جو ہے، جو سٹاکسٹ ہیں ان کے ساتھ لینا چاہیے۔ وہ بہت افسوسناک واقعہ ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں یقینی طور پر جو ہے ایڈمنسٹریشن کی تھوڑی بہت غفلت ہے۔ چودھری محمد سرور کا کہنا تھا کہ اپوزیشن جماعتوں کو احتجاج اور عدم اعتماد لانے کا جمہوری حق ہے، حکومت اپنی مدت پوری کرے گی۔ KPK کے بلدیاتی انتخابات میں سبق سیکھا ہے۔ اگر آپ پوری دنیا میں دیکھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ کووڈ-19 کو جس طریقے سے پاکستان کی حکومت نے، عمران خان نے مینج کیا ہے، یہ ساری دنیا مانتی ہے۔ باقی رہی بات کہ یہ جو چیلنجز ہیں، انشاءاللہ ان چیلنجز پہ پورا اترنے کی ہم کوشش کریں گے۔
चौधरी मोहम्मद सरवर ने रजाना में वाक़या सरवर फाउंडेशन का अचानक दौरा भी किया और इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया। गवर्नर पंजाब ने गोजरा में बुजुर्ग सियासतदान साबिक सेनेटर एम हमजा के इंतकाल पर उनके साहबजादे उसामा हमजा से इजहार ताज़ियत किया, जबकि साबिक नाजिम चौधरी शबीर अहमद नन्ना से उनके बड़े भाई की वफात पर भी ताज़ियत की। गवर्नर पंजाब पीर महल में साबिक ज़िलई नायब नाज़िब चौधरी सुल्तान की वफात पर ताज़ियत के लिए उनकी रहायशगाह भी गए। कैमरामैन जवाद नासर के साथ मुबशर हसन नकवी, सिटी 41, टोबा टेक्सिंग। रीजनल पुलिस ऑफिसर इमरान महमूद की पुलिस लाइंस कॉम्प्लेक्स में क्राइम मीटिंग, जड़ावाला, सदर और मदीना डिवीजन की क्राइम सूरत-ए-हाल का जायजा लिया गया। रीजनल पुलिस ऑफिसर इमरान महमूद की जानिब से क्राइम मीटिंग का इनेकाद किया गया। मीटिंग में जड़ावाला, सदर और मदीना डिवीजन की क्राइम सूरत-ए-हाल का जायजा लिया गया। सीपीओ गुलाम मुबशर मेकन और तीनों डिवीजन के एसपीज क्राइम मीटिंग में शरीक हुए। सेंट्रल जेल फैसलाबाद में कैदियों के लिए बनाए गए फैमिली रूम्स को फाल कर दिया गया। जेलों में मुकीद कौन से कैदी बीवी बच्चों के साथ रह पाएंगे, इस रिपोर्ट में जानते हैं। सेंट्रल जेल फैसलाबाद पाकिस्तान की वो पहली जेल है जिसमें कैदियों के लवाहिकीन के लिए फैमिली रूम्स बना दिए गए और उसका बाकायदा तौर पर इफ्तिताह कर दिया गया। इन फैमिली रूम्स में कौन से कैदी अपनी फैमिलीज के साथ रह सकेंगे, क्या एसओपीज होंगे, लेकिन ये फैमिली रूम्स अंदर से भी कैसे हैं, आइए आपको सब बताते हैं। सेंट्रल जेल फैसलाबाद में मुकीद कैदियों के लिए बनाए जाने वाले 54 फैमिली रूम्स को फाल कर दिया गया। अटैच वाशरूम के साथ बने हुए इन कमरों में 10 साल से जायद सजा पाने वाले कैदी अपनी बीवी बच्चों के साथ 1 साल में 3 बार 3 दिन रह सकेंगे। मुल्तान, रावलपिंडी, लाहौर समेत फैसलाबाद में इस प्रोजेक्ट को 11 दिसंबर 2008 में शुरू किया गया था, जो सिर्फ सेंट्रल जेल फैसलाबाद में पाया तकमील को पहुंचा और 10 करोड़ 92 लाख रुपए की लागत से मुकम्मल हुआ। सूबाई वजीर जेल खाना जात फयाजुल हसन चौहान और आईजी जेल मिर्जा शाह सलीम बेग ने इसका इफ्तिताह किया और एसओपीज जारी कर दिए गए। फिर कैदी बड़े डिप्रेस थे कि फैमिली दूर है, फैमिली के साथ उनकी यूनिटी नहीं रही और बरस से वो डिप्रेशन का शिकार है। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम यहाँ से आगाज कर रहे हैं और इसी प्रोग्राम को लेकर चलेंगे और पूरे पंजाब में इसको हम फैलाएंगे। कैदी की बीवी डिप्टी कमिश्नर को दरखास्त देगी। मैरिज सर्टिफिकेट की वेरिफिकेशन के बाद उसे फैमिली रूम में ठहरने की इजाजत मिलेगी। इस दौरान बीवी बच्चों को खाना भी जेल इंतजामिया फ्राहम करेगी। जेल सुप्रीडेंट असिस्टेंट सुप्रीडेंट की ड्यूटी लगाएगा, जो डिप्टी सुप्रीडेंट की निगरानी में ठहरने वाले कैदी और फैमिली का डेटा सुप्रीडेंट जेल को जमा करवाएगा। पूरे माह की रिपोर्ट आईजी जेल खाना जात मिर्जा शाह सलीम बेग को भेजी जाएगी। दहशतगर्द और रियासत के खिलाफ जराइम में मुलव्वस कैदियों को ये इजाजत नहीं दी जाएगी। ताहम दीगर कैदियों और लवाहिकीन की जानिब से जेल इंतजामिया के इस इकदाम को सराहा गया। कैदी हैं बेहद खुश क्योंकि अब उनको अपने लवाहिकीन के साथ वक्त गुजारने का मौका मिलेगा। लेकिन देखना यह है कि पाकिस्तान के 3 बड़े शहरों में भी इस प्रोजेक्ट पर काम कब मुकम्मल होगा। कैमरामैन मोहम्मद वहीद के साथ फरजाना सदीक, फैसलाबाद। अब आपको बताते हैं गाड़ी चोरी और पार्किंग मसाइल के हल के लिए फैसलाबाद इंतजामिया का एहसन इकदाम। डिस्ट्रिक्ट बार फैसलाबाद में अब सिर्फ ई टैग वाली गाड़ियां ही दाखिल होंगी। सीपीओ फैसलाबाद गुलाम मुबशर मेकन और सदर डिस्ट्रिक्ट बार अख्तर अली विरक ने ई टैग का इफ्तिताह कर दिया। वुकला की गाड़ियों को चोरी से रोकने और पार्किंग के मसाइल को कम करने के लिए डिस्ट्रिक्ट बार फैसलाबाद इंतजामिया की जानिब से एहसन इकदाम किया गया। चिन्योट में नौमुंतखब सदर बार मेहर मजहर हुसैन हरल और जनरल सेक्रेटरी मेहर शमशेर हरल ने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। ऑफिस पहुंचने पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। बार मेहर मजहर हुसैन हरल और जनरल सेक्रेटरी मेहर शमशेर हरल का प्रेसिडेंट ऑफिस पहुंचने पर पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। गवर्नमेंट कॉलेज बराए खवातीन कारखाना बाजार में शोबा फाइन आर्ट्स की तलिबात ने फाइनल प्रोजेक्ट्स की नुमाइश पेश की। गवर्नमेंट कॉलेज बराए खवातीन कारखाना बाजार फैसलाबाद में शोबा फाइन आर्ट एंड टेक्सटाइल डिजाइनिंग की तालिबात के फाइनल प्रोजेक्ट्स की नुमाइश लगाई गई। मेरे ख्वाबों की दुनिया भी एक ऐसी जगह है जहां मैं जा सकती हूँ, अपने ख्वाबों को जी सकती हूँ, लेकिन मैं वहाँ पे हमेशा के लिए नहीं, बस अपनी हकीकी दुनिया में आना ही होता। मेरे हैंडबैग बहुत ज़्यादा पसंद किए गए हैं, जो कि मैंने हैंडमेड खुद सारा कुछ रेडी किया है। मैंने उसके ऊपर डिफरेंट कलर्स टेक्निक्स यूज़ की थी। मेरा थीम पाकिस्तानी करेंसी है और इसमें इंस्पायर्ड हुई हूँ मोटिव से। वैसे तो काफ़ी टेक्निक्स है करेंसी के अंदर, पोर्ट्रेट है, सेल्फ राइटिंग है। मेरे थीम में मैंने इंस्पिरेशन मेरी कलर पैलेट और मूड फ्रेशिंग इसके कलर पैलेट है और वेक्टर पैटर्न्स हैं। और मैंने जो अपनी प्रोडक्ट्स हैं वो मैंने डिफरेंट सिटीज़ से कंबाइन की है।
طالبات نے ملبوسات، پینٹنگز، ڈیکوریشن پیسز سمیت مختلف فن پارے نمائش میں پیش کیے۔ کھلی آنکھ کے خواب، جیسے بچے بڑے سب کے کھلی آنکھ کے خواب ہوتے ہیں، تو میں نے ایک اوپن آئز ڈریم پہ ورک کیا ہے اور خود فینٹیسی مووی لکھی ہے۔ ایلوینس پر میں نے پروڈکٹ بنایا، ایک ڈریس ہے، میرے 2 پینلز ہیں، شوز کو بھی میں نے سب خود پینٹ کیا ہے ود انیمل پینٹس کے ساتھ۔ میں نے پروڈکٹس پر جو ہے وہ خود پینٹنگ کی ہے، انیمل پینٹس یوز کی ہیں، اولڈ پینٹس یوز کی ہیں، اسکرین پرنٹنگ کی ہے، ڈیجیٹل پرنٹس نکلوائے ہیں اور ان میں لائٹنگ فکس کروائی۔ ویمن چیمبر آف کامرس کی صدر نگت شاہد، سینئر نائب صدر فرحت نثار، مسز زرکا اور دیگر نے نمائش کا افتتاح کیا اور طالبات کے کام کی تعریف کی۔ ہم لوگ اتنا امپریس ہوئے ہیں یہاں آ کے کہ اتنا بچیاں اچھا کام کر رہی ہیں اور ان کو ایکسپوجر کی ضرورت ہے، تو آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ کہ میں اپنے چیمبر کے پلیٹ فارم پہ انہیں کسی طریقے سے بھی ایکسپوجر دے سکوں۔ میں تو حیران ہوں، اتنی چھوٹی بچیاں ماشاءاللہ، اور ان کی پرواز، ذہنی پرواز آپ دیکھیں، اور انہوں نے جس طرح ڈیفرنٹ میتھولوجیز پہ بھی کام کیا ہوا ہے اور ہینڈ ورک جو ان کا ہے وہ کمال ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز امداد اللہ اور آرٹسٹ تہمینہ افضل نے پرنسپل شگفتہ عارف، وائس پرنسپل فرزانہ ہاشمی، نگت پروین و دیگر اساتذہ کے ہمراہ وزٹ کیا اور طالبات کے کام کو سراہا۔ بہت زبردست کام ہے، بڑی کریٹیوٹی ہے اور ڈفرینٹ اسٹوڈنٹس کے نے ڈفرینٹ تھیمز پہ کام کیا ہوا ہے اور کسی طرح بھی یہ یونیورسٹی لیول کے بچوں سے کم نہیں ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو کوئی پلیٹ فارم ملے جہاں پہ یہ اپنی جو بھی پروڈکٹس ہیں اس کو بزنس کے طور پہ سیل کر سکیں، اس سے ارن کر سکیں۔ طالبات نے منفرد اور اچھوتے آئیڈیاز پیش کر کے نمائش دیکھنے آئے مہمانوں سے خوب داد وصول کی۔ فیشن اینڈ ٹیکسٹائل ڈیزائننگ کی طالبات نے شاندار پروجیکٹ پیش کیے اور انڈسٹری میں جا کر اپنا نام پیدا کرنے کا عزم ظاہر کیا۔ کیمرامین محمد عرفان کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔ جھنگ کے نواب ہاکی اسٹیڈیم میں وابڈا انٹر ڈپارٹمنٹ ہاکی ٹورنامنٹ لیگ میچ میں این ٹی ڈی سی نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد پشاور کو 2 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دے دی۔ 73ویں پنجاب گیمز کے مقابلوں کے لیے ہاکی اسٹیڈیم فیصل آباد میں ٹرائلز ریجن بھر کے کھلاڑیوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا۔